नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उसामा इरशाद मारूफ़ी और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम तारुफ़ व तबसरा। नाजरीन, इस प्रोग्राम के शुरू करने का मकसद मुसन्निफ़ीन व मुअल्लिफ़ीन की किताबों का तारुफ़ पेश करना है। मुसन्निफ़ीन व मुअल्लिफ़ीन अपनी किताबों के तारुफ़ के लिए किताब के दो नुस्खे भेज सकते हैं। किताबें भेजने का मुकम्मल पता आप नीचे स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो नाजरीन, आज के तारुफ़ व तबसरा में हमारी मेज़ पर कुल 5 किताबें मौजूद हैं जिनका तरतीबवार तारुफ पेश किया जाएगा। नाजरीन, हमारी मेज़ पर पहली किताब है अक्स व आईना। यह किताब मशहूर मुहक्किक व तबसरा निगार माहिर तालीम डॉक्टर एम नसीम आज़मी के कलम से मुख्तलिफ मौज़ूआत की किताबों पर किए गए तबसरों का मजमूआ है, जिसकी मुरत्तिबा डॉक्टर अदीला नसीम हैं। डॉक्टर एम नसीम आज़मी का नाम इल्मी व अदबी दुनिया में मोहताज तारुफ नहीं है। उनके गुहरबार कलम से अब तक 1.5 दर्जन के करीब किताबें शाये होकर मकबूल हो चुकी हैं, जिनमें नक़्द व तबसरा, शेर व अदब, तारीख़ व सवाने के अलावा तालीमी मौज़ूआत पर तालीमी इशारात, तालीमी निकात, तालीम और तालीमी अफ़कार, तालीमी जिहाद और तालीमी तज्ज़िया जैसे गिराक़द्र तसानीफ़ हैं, जिन्होंने एम नसीम आज़मी को एक माहिर तालीम की पहचान दिलाई। एम नसीम आज़मी ने यूँ तो पिछले 25-30 वर्षों में सैकड़ों किताबों पर तबसरे किए हैं, लेकिन ज़ेर तबसरा किताब अक्स व आईना में उनके पिछले 10 वर्षों के अंदर मुख्तलिफ मौज़ूआत, तनकीद व तबसरा, अफसाना निगारी, खाके व इंशाइये, शेर व शायरी, शख्सियत व मकतूबात, तिब्बे यूनानी, तर्जुमा और दीगर मौज़ूआत के अलावा अदब अतफ़ाल और रसायल व जरायद से मुतअल्लिक़ किताबों पर किए गए 176 तबसरे शामिल हैं। किताब के शुरू में मुसन्निफ़ की अपनी बात के अलावा मुरत्तिबा डॉक्टर अदीला नसीम का तफसीली मुक़द्दमा भी मुसन्निफ़ के हवाले से काफ़ी मालूमाती है। यह किताब 442 सफ़हात पर मुश्तमिल है। कीमत 261 रुपये है। मिलने का पता अदीला पब्लिकेशन, डोमनपुरा, मऊ, नाथ भंजन, यूपी है। नाजरीन, हमारी मेज़ पर दूसरी किताब है कद और साए। यह किताब माहिर शिबलियात डॉक्टर मोहम्मद इलियास आज़मी की तसनीफ़ करदा है। डॉक्टर इलियास आज़मी एक बेहतरीन तज़किरा निगार, मुहक्किक व मुबस्सिर के अलावा माहिर शिबलियात की हैसियत से जाने जाते हैं। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर उनकी अब तक 3 दर्जन से ज़ायद किताबें शाये होकर पेज़िराई हासिल कर चुकी हैं, जिनमें 1.5 दर्जन किताबें अल्लामा शिबली नोमानी की शख्सियत और खिदमात पर मुश्तमिल हैं। ज़ेर तबसरा किताब कद और साए मुसन्निफ़ के दिबाचा के अलावा 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है, जिसके पहले हिस्से में इल्मी व अदबी शख्सियात पर मज़ामीन व मक़ालात शामिल हैं, जबकि दूसरे हिस्से में उन तक़दीम व तक़रीज़ात और दिबाचों को यकजा किया गया है जिनको मुसन्निफ़ ने मुल्क व बैरून मुल्क के अहले इल्म व दानिश, उदबा और शोरा की किताबों पर वक्तन फ़वक्तन लिखा। किताब के पहले हिस्से में 15 शख्सियात पर कुल 16 मज़ामीन शामिल हैं, जबकि दूसरे हिस्से में मुख्तलिफ मौज़ूआत की कुल 31 किताबों के लिए लिखे गए दिबाचे, तक़दीम और तक़रीज़ात शामिल हैं। यह किताब 296 सफ़हात पर मुश्तमिल है। कीमत 181 रुपये है। किताब मिलने का पता मकतबा दारुल मुसन्निफ़ीन आज़मगढ़ यूपी और मकतबा जामिया लिमिटेड उर्दू बाज़ार जामा मस्जिद दिल्ली है। नाजरीन, हमारी मेज़ पर तीसरी किताब दूरे नाब है। यह किताब मऊ नाथ भंजन के मोतबर शायर डॉक्टर अंबर आफाकी की नज़मों और रुबाइयात का मजमूआ है। औद हाजिर में मऊ नाथ भंजन के जो शोरा शेरी रवायात को आगे बढ़ाने और हिंदुस्तान की गंगा जमुनी तहजीब की नुमाइंदगी करने में लगे हुए हैं, उनमें एक मोतबर नाम डॉक्टर अंबर आफाकी का भी है, जिन्होंने अपनी तख्लीकी और फनकाराना सलाहियत से न यह कि सिर्फ गज़ल को एतबार बख्शा है, बल्कि फ़न्नी लिहाज से भी शायरी को खूबी के साथ बरता है। डॉक्टर अंबर आफाकी की शायरी के मुताले से ये भी पता चलता है कि वह इस बात में यकीन रखते हैं कि नसरी अदब हो या शेरी अदब, देरपा और दूररस फनपारा उसी वक्त होगा जब उसमें इंसान के इज्तिमाई शऊर व एहसास की कारफरमाई शामिल हो। अगर किसी अदब पारा में ऐसी कदरों का सुराग मिलता हो जो इंसान के इज्तिमाई तजर्बात व एहसासात के बरअक्स हों,
تو وہ فن پارہ دیر تک زندہ نہیں رہ سکتا۔ ڈاکٹر امبر آفاقی یوں تو بنیادی طور پر غزل کے شاعر ہیں، لیکن غزل کے علاوہ نظم، رباعی، قطعات، مثنوی، تقریباً ہر مروجہ صنف میں طبع آزمائی کی ہے اور کامیاب بھی رہے ہیں۔ اس سے قبل ان کے غزلوں کے 2 مجموعے کف آب اور رگ طاق شائع ہو کر مقبول ہو چکے ہیں، لیکن ان کا یہ تیسرا مجموعہ در ناب جو میرے سامنے ہے، یہ ان کی نظموں اور رباعیات پر مشتمل ہے۔ کتاب کے شروع میں مصنف کے پیش لفظ محمد زبیر، شعبہ اردو، ممبئی یونیورسٹی ممبئی، کبیر الدین اعظمی کے تاثرات اور ایک نعت شریف کے علاوہ اس کتاب میں کل 54 نظمیں اور 60 رباعیات شامل ہیں، جن میں فکر و فن اور شعر و سخن کی جملہ خوبیوں کے ساتھ سلاست، سادگی اور انداز بیان کی دل فریبی ملتی ہے۔ یہ کتاب 135 صفحات پر مشتمل ہے، قیمت 150 روپے ہے۔ ملنے کا پتہ عدیلہ پبلیکیشن، ڈومن پورہ، مئو، ناتھ بھنجن، یوپی ہے۔ ناظرین، ہم یہاں پر لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں کتابوں کے تعارف کے ساتھ۔ ناظرین، ایک بار پھر حاضر ہیں کتابوں کے تعارف کے ساتھ۔ تو ناظرین، ہماری میز پہ چوتھی کتاب ہے کفر و ارتداد کا زمانہ اور امت مسلمہ کی غفلت و بے حسی۔ یہ کتاب جامعہ رشیدیہ سورت گجرات کے استاد حدیث مولانا محمد اختر معروفی صاحب کی تالیف کردہ ہے۔ مؤلف محترم نے اس کتاب کو بڑی جافشانی اور فکر مندی کے ساتھ ترتیب دیا ہے۔ ناظرین، قصبہ پورہ معروف کا تالیفی و تصنیفی منظرنامہ آبادی کے لحاظ سے اپنی ایک تاریخی حیثیت رکھتا ہے۔ اس منظرنامے پر مصنفین و مؤلفین کی مجموعی تعداد 35 کے قریب ہے، جبکہ شائع شدہ کتابوں کی تعداد 170 کے قریب ہے۔ زیر تبصرہ کتاب کفر و ارتداد کا زمانہ اور امت مسلمہ کی غفلت و بے حسی میں مؤلف محترم نے کفر و ارتداد کے بھیانک نتائج، اسباب اور تدارک و سد باب کی تدابیر، نصوص قرآن و حدیث، اقوال علماء و مفکرین اور واقعات و حقائق کی روشنی میں بڑے ہی مؤثر انداز میں پیش کیا ہے۔ یہ کتاب واقعی وقت کی اہم ترین ضرورت ہے، جس کو ہر گھر میں ہونا چاہیے۔ بہرحال، میں مؤلف محترم کو اس کتاب کے لیے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ یہ کتاب امت مسلمہ کے حق میں مفید ثابت ہوگی۔ یہ کتاب 208 صفحات پر مشتمل ہے، قیمت درج نہیں ہے۔ کتابیں ملنے کا پتہ مولانا محمد اختر معروفی، جامعہ رشیدیہ، نرولی، سورت گجرات، مکتبہ مفید الاسلام، ترکیسر، سورت گجرات، مکتبہ صفدریہ، دیوبند۔ پورا معروف میں کتاب ملنے کا پتہ حافظ محمد مظہر معروفی، استاد جامعہ ابو ہریرہ، نئی بستی پارہ، پورا معروف، کرتی جعفر پور، مئو، یوپی ہے۔ ناظرین، آخر میں ہماری میز پر علمی و ادبی و تحقیقی جریدہ سیمائی تخلیق و تحقیق کا ڈاکٹر ایم نسیم اعظمی نمبر حصہ اول ہے، جو جولائی تا ستمبر 2020 کا شمارہ ہے۔ اس کا اگلا شمارہ ایم نسیم اعظمی نمبر حصہ دوم ہوگا۔ ناظرین، سیمائی تخلیق و تحقیق 2017 سے علمی و ادبی سرزمین مئو ناتھ بھنجن سے مسلسل شائع ہو رہا ہے، جس میں موقر ادبا، شعراء اور اہل قلم حضرات کی تخلیقات شامل اشاعت ہوتی ہیں۔ اس رسالہ کی مدیر ڈاکٹر عدیلہ نسیم ہیں۔ زیر تبصرہ ڈاکٹر ایم نسیم اعظمی نمبر میں مدیر کے اداریہ ایم نسیم اعظمی کے خاکہ اور مختصر تعارف کے علاوہ یہ نمبر 6 ابواب پر مشتمل ہے، جن میں ڈاکٹر ایم نسیم اعظمی حالات زندگی، ڈاکٹر ایم نسیم اعظمی کی تعلیمی و علمی خدمات، ڈاکٹر ایم نسیم اعظمی بحیثیت شاعر، ڈاکٹر ایم نسیم اعظمی کی تحقیقی و تنقیدی خدمات، خراج منظوم، خراج عقیدت اور ڈاکٹر ایم نسیم اعظمی کی کتابوں پر کیے گئے تبصرے جیسے عناوین شامل ہیں، جن کے تحت کل 26 مضامین اور خراج عقیدت کے طور پر 5 نظمیں شامل ہیں۔ یہ نمبر 192 صفحات پر مشتمل ہے، قیمت 125 روپے ہے۔ ملنے کا پتہ عدیلہ پبلیکیشن، ڈومن پورہ، مئو ناتھ بھنجن، یوپی ہے۔ تو ناظرین، آج کا تعارفی سلسلہ یہیں پر ختم کرتے ہیں۔